अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। खेल जी बड़ा दिलचस्प हो गया है। एक तरफ तो सुहेल अफरीदी साहब तकरीबन बंद गली में जाते जा रहे हैं। आज उनके खिलाफ बागी ग्रुप की जानब से जो मीटिंग की गई है और जो फैसले किए गए हैं वो बड़े अहम हैं। और इसके साथ साथ अलीमा खान और सुहेल अफरीदी से जुड़ी हुई जो खबरें आ रही हैं वो भी अफरीदी साहब के लिए काफी तशवीशनाक हैं। अब अफरीदी साहब के पास रास्ता एक ही बचा हुआ है कि या तो वो मुजाहमत करे और खान की रिहाई के लिए कोई किरदार अदा करे, वरना शायद उन्हें इस्तीफा देना पड़े। और वो शायद खुद ही इस ऑप्शन पर सोच रही हूं। यानी मैं कोई नहीं होता मशवरा देने वाला या किसी को धमकी लगाने वाला या किसी से मुतालबा करने वाला कि भाई इस्तीफा दो। वो खुद ही इन चीजों पर गौर कर रहे हैं कि या तो वो घर चले जाएं या फिर खुलकर वो मुजामत करे। तो ये चीजें हैं जो इस वीडियो के अंदर मैंने आपके सामने रखनी है। सड़कें कहां पे गर्म होने जा रही हैं, कहां पे मैदान सजने जा रहा है और बाकी क्या खबरें हैं। नून लीग और पीपल्स पार्टी के दरमियान जो एक तमाशा चला हुआ है उस पर भी बात करनी है। आपसे गुजारिश है इस यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और फीडबैक जरूर दिया करें। सबसे पहले सुहेल अफरीदी, फिर बाकी तमाशे सारे बाद में। जो मीटिंग हुई है वो जो 25 हैं, 30 हैं, 27 हैं, 28 हैं, जितने भी बागी हैं या जिनको कहा जा रहा है उन्होंने फॉरवर्ड ब्लॉक बनाया हुआ है। अब बात आपने ध्यान से समझनी है। खबर क्या है? खबर यह है कि तहरीक इंसाफ के नाराज धड़े का इजलास खत्म हो गया है। खैबर पख्तूनख्वा का आइंदा माली साल का बजट मंजूर, इमरान खान से मुलाकात के बगैर ना किया जाए। नाराज धड़ा जल्द अलीमा खान से मुलाकात करेगा और इमरान खान से मुशावरत किए बगैर बजट मंजूरी का हिस्सा ना बनने का वाजिया पैगाम देगा। यानी जो धड़ा है ना, इसका यह मुतालबा नहीं है कि हमें वजारतें दे दो। ये कहते हैं कि भाई खान की रिहाई के लिए कुछ किया जाए। हुकूमतें चलती रहेंगी, बनती रहेंगी, गिरती रहेंगी, अभी खान को हमारी जरूरत है। यानी जो चीजें सामने आ रही है। और ये कहते हैं कि हमें ऐसे ही मुंह उठा के बजट पास नहीं कर लेना चाहिए जैसे पिछले साल खान के हुक्म के बावजूद अली अमीन गंडापुर ने एक हफ्ता पहले ही बजट पास कर लिया था। अब अलीमा खान का भी ये तो यही मुतालबा है ना। अलीमा खान भी कहती हैं कि ऐसे ही बजट पास ना किया जाए, मुलाकात की शर्त रखें। और अलीमा खान ने कहा कि आप अदालत से रजू करें, जो भी करने करें, ऐसे बजट पास नहीं होगा जब तक खान से मुलाकात नहीं होती। अब आईनी मामला है, कहा जाता है बजट पास ना किया जाए तो हुकूमत भी फारिग हो सकती है। गंडापुर भी इसी जल्दी में उन्होंने एक हफ्ता पहले ही ये काम कर लिया था। अच्छा, अलीमा खान से बगावत की जा सकती थी, अलीमा खान को अंडर एस्टिमेट किया जा सकता था, कहा जा सकता था कि आपका क्या काम कि आप इंटरफेरेंस करें। लेकिन ये जो MNA 25-30 MPAs हैं, ये जो खड़े हो गए हैं, अब सुहेल अफरीदी साहब के लिए मुश्किल है। जो मैंने पहले भी वीडियो किया था, बताया था कि अलीमा खान ने जो डांट पिलाई है, जो झाड़ पिलाई है अफरीदी साहब को, शफी जान और दीगर जो बीना खान अफरीदी वहां पे बैठे हुए थे, अलीमा खान ने कहा तुम जो लड़के हो, तुम जो लोग हो, तुम काउंसलर भी नहीं बन सकते थे, काउंसलर भी नहीं बन सकते थे। मेरे भाई की वजह से तुम अयाशियां कर रहे हो, मेरे भाई की वजह से तुम इतने इतने बड़े ओहदों पर बैठे हुए हो, तो उसके लिए तुम कुछ कर ही नहीं रहे। तुम ये धरना देने के लिए आई हो 200 बंदे लेके। तो एक तरफ अलीमा खान की मुजामत है, दूसरी तरफ अपने MPAs खड़े हो गए हैं, बजट पास कराना भी आईनी मामला है और इधर से मुलाकात की शर्त। तो अब सुहेल अफरीदी साहब काफी, जिसे कहते हैं ना, मुश्किल के अंदर फंस जाना या एक टफ सख्त इम्तिहान। वो दूसरी खबर सुन लें, सड़कें गर्म करने के हवाले से मुज़ाकरात जारी थे। जो कश्मीर की एक्शन कमेटी है और हुकूमत, उनके दरमियान वो जो महाजरीन की सीटें हैं, क्योंकि पहले ये तय पा गया था कि महाजरीन की सीटें खत्म कर दी जाएंगी, बाद में कहा गया नहीं ऐसा करते हैं, टोटल 12 सीटें हैं तो 6-6 कर लेते हैं, 6 खत्म कर देते हैं, 6 रख लेते हैं। बहरहाल आज दोबारा इस पर मीटिंग हुई और फैसला नहीं हो सका, यानी कोई एक्शन कमेटी के मुतालबात नहीं माने गए। अब वो गालबन 9 जून को सड़कों पर आने जा रहे हैं। तो कश्मीर के अंदर दोबारा से वही जो सूरत हाल, पहले भी बड़ी अफसोसनाक सूरत हाल बन जाती है, एहतजाज होता है, लोग मरते भी हैं, शहीद भी होते हैं, यानी पुलिस वाले और बाकी जो है वो उनका भी नुकसान होता है। तो एक तरफ मामला एक दफा फिर उसी तरफ जाने जा रहे हैं। अच्छा, एक तरफ तो आज बिलावल जरदारी की अगर आपने तकरीरें सुनी है ना, तो आपको पता चल गया होगा बिलावल जरदारी, ओए नवाज शरीफ, वो नवाज शरीफ, तू तड़ा करके बातें कर रहा था ना बिलावल
بلکہ کچھ جملے میں ان کے آپ کے سامنے رکھ بھی دیتا ہوں. اچھا، میں گلے شکوے نہیں کرنے آیا. ہماری تربیت ہی نہیں کہ ہم گلے شکوے کریں. ہم نے کبھی شکوہ نہیں کیا کہ قائد عوام کو تختہ دار پر کیوں لٹکایا. کبھی نہیں کہا میری والدہ کو شہید کیا گیا. کبھی شکایت نہیں کی میری والدہ کو بغیر کسی وجہ کے والد کو 14 سال جیل میں رکھا گیا. ہم گلے کرنے والے نہیں ہیں. ہم پاکستان کھپے کے نعرے لگانے والے جماعت ہیں. ہم جد و جہد کرنا جانتے ہیں. ہم اپنا حقوق چھیننا جانتے ہیں. یعنی انہوں نے کہا کہ نواز شریف شکوے کر رہا تھا، گلے کر رہا تھا، مجھے کیوں نکالا، میرے جیسے بندے کو کیوں نکالا، میرے ساتھ کیوں ظلم ہوا. کہ ہم نواز شریف طرح شکوے. اور پھر کہا یہ نون لیگ والے کہہ رہے تھے کہ یہ بائیں ہاتھ کا کھیل ہے، دائیں ہاتھ کا کھیل ہے بجلی. تو انہوں نے کہا لگاؤ نا. اور پھر انہوں نے کہا یہ جو قیدی نمبر 420 ہے، عمران خان پر تنقید کی کہ یہ کہتا ہے میں نے ایبسلیوٹلی ناٹ کہا. کہا عمران خان نے ایبسلیوٹلی ناٹ نہیں کہا، یہ تو مرد حر، مرد کلندر آصف علی زرداری تھا جس نے اپنی حکومت میں امریکہ کو لات مار دی تھی اور کہا تھا ہم تمہیں بیشز نہیں دیں گے. تو اصل تو ایبسلیوٹلی ناٹ زرداری نے کہا تھا. حقیقت کیا ہے؟ جھینگا مشتی، 2 نمبری، لوگوں کو بیوقوف بنانا. مجھے نہیں لگتا گلگت بلتستان کے لوگ اتنے بیوقوف ہوں گے، کیونکہ میں نے جتنا ان کو دیکھا ہے مجھے وہ معقول، اچھے، مہمان نواز، سمجھدار لوگ لگے ہیں. تو لہٰذا وہ میرے خیال سے اتنے بیوقوف نہیں بنیں گے کہ وہ اس نے یہ کیا. اچھا، اس کے پیچھے کیا؟ پیپلز پارٹی نے دوسری طرف تو ادھر تو تڑا ہو رہی ہے، تو صرف کہہ رہے ہیں کہ 10 جون، اب 10 جون کو بجٹ پیش ہوگا نا، تو 10 جون کو اسلام آباد پہنچے پیپلز پارٹی والے نون لیگ کی حکومت کو بجٹ کے اندر ووٹ دے. ڈرامے بازی دیکھیں، ڈرامے بازی دیکھیں، ووٹ دیں بھائی. تو بہرحال ووٹ بھی دیں گے، ایک ساتھ بھی ہیں اقتدار کے اندر بھی. اور الیکشن جب آ جاتی ہیں تو نواز شریف کو پروگریس، ترقی، ڈیولپمنٹ یاد آ جاتی ہے، اور ان کو نون لیگ سے دشمنی جو ہے وہ یاد آ جاتی ہے. یہ 2 نمبری ہے، ظاہر ڈرامے بازی ہے. پوری دنیا یہ سمجھ چکی ہے کہ یہ کیا ہے اور کیا نہیں ہے. عمران خان اور بشرا بی بی سے القادر ٹرسٹ کیس کا جو فیصلہ آیا تھا اس میں وہ سپریم کورٹ سے رجوع کرنا تھا، ڈاکومنٹ سائن نہیں کروائے جا رہے. تو اب خالد یوسف چودھری نے آئی جی جیل خانہ جات کو خط لکھ دیا گیا جس میں مکمل ساری تفصیل لکھی گئی ہے کہ کتنی دفعہ انہوں نے رجوع کیا، کتنی دفعہ ڈاکومنٹس بھیجے. اس کے باوجود جو ہے وہ ڈاکومنٹ جو ہے وہ سائن نہیں کیے جا رہے. پنجاب کے اندر یہ جو مارکیٹیں بند کر دی جاتی تھی، پہلے تو 8 بجے تھا، اب نیا ٹائم، نیا شیڈول جاری کیا گیا ہے. حکومت پنجاب نے مارکیٹوں کے نئے اوقات کار جاری کر دیے. دکانیں، مارکیٹیں، شاپنگ مال 9 بجے تک کھلے رہیں گے. پہلے 8 تھا، اب 9 کر دیا گیا ہے. جبکہ شادی ہال، مارکیز 10 بجے تک کھلی رہیں گی. ریسٹورنٹ، سینما، کیفے 11 بجے تک کھلے رہیں گے. اور اس کے بعد جو آپ کی ہوتی ہے ٹیک اوے، یعنی کھانا پیک کروا کے لے جانا، وہ والی سہولت جو ہے وہ ساری رات یا جب تک کو جاری رکھنا چاہے وہ جو ہے وہ رہے گی. بہرحال صورتحال بڑی جو ہے وہ خطرناک ہونے جا رہی ہے. گلگت بلتستان کا الیکشن بظاہر تو میڈیا بھی یہی تاثر دے رہا ہے، یا نون یا پی پی یا نون. ان کا پی ٹی آئی تو ہے ہی نہیں، نہ پی ٹی آئی کو کوریج دی جا رہی ہے، نہ پی ٹی آئی کو کیمپین کرنے کی اجازت دی جا رہی ہے، نہ پی ٹی آئی کو انتخابی نشان دیا جا رہا ہے. تو یہ ہفتہ بڑا اہم ہے. 7 جون گلگت بلتستان میں الیکشن، 9 جون کو ممکنہ طور پہ کشمیر کے اندر احتجاج ہو سکتا ہے، 10 جون کو بجٹ، اور اس کے بعد سہیل افریدی صاحب کا بجٹ خان سے ملاقات ہوتی ہے نہیں ہوتی. اور اگر ملاقات نہیں ہوتی تو بجٹ اگر وہ پاس کرواتے ہیں تو کیسے کرواتے ہیں؟ اب تو ان کے پاس نمبر ہی پورا نہیں ہے. تو صورتحال یعنی جسے کہتے ہیں نا وہ تھوڑی سی کشیدگی کی طرف اس طرف جا رہی ہے. بہرحال ہم آپ کو رپورٹ کرتے رہیں گے. فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، اس چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا. پاکستان زندہ باد.